अब पेश है गुड मॉर्निंग। हजार नामुकम्मल हसरतों के बोझ तले, हजार नामुकम्मल हसरतों के बोझ तले दिल अब भी धड़कता है तो कमाल करता है। सुबह खैर, अस्सलाम वालेकुम एंड अ वेरी गुड मॉर्निंग। जेएन के प्रोग्राम के एक ताज़ा शुमारे में तमाम देखने वालों का बहुत बहुत इस्तकबाल और खैर मकदम। और आज के दिन के हवाले से बात करें, आज जुमेरात है 1444 हिजरी के रबीउल अव्वल की 2 तारीख और सितंबर के महीने की आज 29 तारीख है। हस्ब दस्तूर आज भी 2 मेज़बान आपकी खिदमत में रहेंगे जो आज का ये शुमारा आपके लिए पेश करेंगे। हर दिन की तरह आज भी हमारी आपसे यही दरख्वास्त होगी कि 9 बजे तक रहिएगा हमारे साथ। अगर आप टीवी सेट के नज़दीक नहीं हैं या टीवी सेट आपके नज़दीक नहीं है या टीवी पर आप इस प्रोग्राम को नहीं देख पा रहे हैं तो आपके लिए एक बहुत ही इजी ऑप्शन यह है कि अपने मोबाइल फ़ोन में आप YouTube खोलें, डीडी कशर सर्च करें। आप डीडी कशर जब भी चाहें YouTube पर देख सकते हैं। 24/7 हमारा ट्रांसमिशन, हमारा ब्रॉडकास्ट आप हमारी ऑफिशियल YouTube चैनल पर देख सकते हैं। ऑफिशियल YouTube चैनल अगर आपने अभी तक हमारी सब्सक्राइब नहीं किए है तो अभी आप डीडी कशर सर्च करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी करें, बेल आइकन भी दबाएं ताकि आपको पता चले कि कब कौन सा प्रोग्राम अपलोड होता है। और गुड मॉर्निंग जिनके प्रोग्राम के हवाले से अगर हम बात करें, एक तो इसको आप लाइव देखते हैं, इसके अलावा जो मुख्तलिफ प्रोग्रामों की रिकॉर्डिंग्स हैं वो भी दस्तयाब रहती हैं यूट्यूब पे। अच्छा, एक शेर से मैंने प्रोग्राम की शुरुआत की, प्रोग्राम का आगाज किया। इसमें दिल का जिक्र आया और आप में से कई दोस्तों को ये मालूम होगा कि आज यानी 29 सितंबर को दुनिया भर में दिल का दिन मनाया जाता है। आज यौम कल्ब है। दिल को लगने वाली बीमारियों के हवाले से, दिल की अच्छी सेहत के लिए और दिल को जो मामला पेश आते हैं वो क्यों पेश आते हैं, इस पर आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू होगी। एक माहिर मौलिज को हमने प्रोग्राम में मदऊ किया है। वैसे दिल के हवाले से आपको बता दूं, दिल एक ऐसा मौजू है जो हमारे शोरा का, कलमकारों का पसंदीदा मौजू रहा है और दिल को हमने देखा है कि मुहावरे में भी इसका बड़ा इस्तेमाल हुआ है। खैर, मुझे एक और शेर याद आ रहा है, उसके बाद अपने साथी मेज़बान की ओर चलूंगा। चचा गालिब का शेर है कि बहुत ही खूबसूरत शेर है, मेरे पसंदीदा जो अशार है उनमें से एक शेर यह है कि दिल ही तो है न संगो खिश्त, दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों, दिल ही तो है न संगो खिश्त, दर्द से भर न आए क्यों, रोएंगे हम 1000 बार, कोई हमें सताए क्यों। आज के शुमार में मेरे हमरा रहेंगे बड़े दिनों के बाद अशफाक हाफिज। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम जी। अब मैं नाम भी भूल गया तो वाकई काफी अच्छा हो गया। बिल्कुल ठीक है। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज ये चीज भी बड़ी खूबसूरत है कि नाम भी आज राइमिंग है, अजहर हाजनी और अशफाक हाफिज। बिल्कुल, काफी वक्त के बाद जो है आपसे यहाँ पे मुलाकात हुई और इसका बड़ा ये हमें खुशी हमें इस चीज़ की है कि आपके साथ जो ये मुलाकात हुई, हमारे नाजरीन के साथ एक और दिन देखने को मिला, उनके साथ जो बिताने को मौका मिला। और आपने आज के दिन के हवाले से जो बात की कि दिल वर्ल्ड हार्ट डे, पूरे दुनिया में जो है ये दिन मनाया जाता है। और दिल
یہ انسان کے جسم میں ایک گوشت کا ٹکڑا لیکن کتنی اہمیت رکھتا ہے یہ سارے ناظرین جانتے ہیں, آپ بھی جانتے ہیں, ہم بھی جانتے ہیں, اور جو نہیں جانتے ہیں وہ جان جائیں گے. ہاں بالکل. اور دل اور دماغ کا کیا کنیکشن ہے, کبھی اکثر ہم یہ سوچتے ہیں کہ دل سے سوچنا چاہیے, یہ کام کرنا چاہیے, کوئی کام دماغ سے کرنا چاہیے. آج ڈاکٹر صاحب جو ہمارے ساتھ بیٹھے ہیں ان چیزوں کو, ساری چیزوں کو آج ہم کھولیں گے, بالکل وضاحت ہوگی. اور ناظرین کرام آپ کو بتاتے چلیں کہ آپ کو اسی دن کے حوالے سے میں بتا دوں کہ آذربائیجان جو ورلڈ ہارٹ فیڈریشن ہے, ایک نان گورنمنٹ آرگنائزیشن ہے, وہ پہلے وجود میں آئی تھی اور اس کے بعد جب انہوں نے اپنا کام شروع کیا تو کافی عرصے کے بعد 1997 سے لے کر 1999 تک وہ غور خیز اس پہ کرتے رہے. ان کے پریزیڈنٹ تھے ان دنوں اینٹونی بیس. اس پہ غور و فکر انہوں نے کیا تو پھر اس پہ بات چلی کہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن جو ہے ان کے ساتھ ایک کولیب ہوا, کنجکشن ہوا کہ ایسا کوئی دن منایا جائے جس سے لوگوں کو ایک ہیلدی ہارٹ کے بارے میں اویئر کیا جائے, کیونکہ تب جو ہے کارڈیو واسکولر ڈیزیز یعنی سی وی ڈیز کافی رائز پر دیکھی گئی. آج بھی اگر ہم بات کریں تو 18.6 ملین لائیوز پر ایئر یہ افیکٹ ہو جاتی ہے اس کی وجہ سے. پھر WHF نے یہ قدم لے لیا اور پہلا سیلیبریشن جو ہے وہ ہمیں ناظرین کرام دیکھنے کو ملا 2000 میں. سال 2000 جو تھا تب ہم سپٹمبر میں ہمیں پہلا سیلیبریشن دیکھنے کو ملا. تب کیا ہوتا تھا کہ اس سے پہلے جو سپٹمبر کی آخری سنڈے ہے وہ 2011 تک لی جاتی تھی, لیکن 2011 کے بعد اس کی ایک متوقع ڈیٹ فکس ہو گئی اور یہ سپٹمبر 19 پہ لایا گیا. ہاں بالکل. آج کے دن ظاہر سی بات ہے کہ دنیا بھر کے ساتھ ہی جموں کشمیر میں اور کشمیر میں بالخصوص کئی پروگراموں کا اہتمام ہوگا اور بیداری آگہی پیدا کرنے کی کوشش کی جائے گی کہ دل کے حوالے سے کون سے ایسے معاملات ہیں جنہیں ہمیں زیر غور لانا چاہیے اور کس قسم کی علامتیں ہیں جو اگر آپ اپنے جسم میں پاتے ہیں, اپنوں کے جسم میں پاتے ہیں تو آپ کو ایک ماہر معالج کو کنسلٹ کرنا چاہیے. تو ہم کوشش کریں گے کہ آج کا پروگرام ہم سب کے لیے کافی سود مند اور فائدہ مند ثابت ہو. دل کے حوالے سے جس کی بڑی اہمیت ہے ہر جسم کے لیے, اس دل کے بارے میں, اس اہم موضوع کے بارے میں آج بیداری اور آگاہی کا پروگرام ہم آپ تک پہنچائیں گے. تو آغاز میں لیکن ہم موسم سے متعلق جانکاری آپ تک پہنچاتے ہیں, شہراؤں کا حال آپ کو بتاتے ہیں اور ان جانکاریوں کو ہم سب کو ان کا بڑا انتظار رہتا ہے. تو آئیے اشفاق سے سنتے ہیں کہ کیا کچھ ہے موسم کے حوالے سے اور شہراؤں کے حوالے سے جاننے لائق. جی ناظرین کرام, آپ کو انتظار رہتا ہے کہ تمہید میں ہی پروگرام میں کہ ہمیں موسم کے حوالے سے جانکاری ملے اور جو آج کی ٹریفک کا صورتحال ہے وہ بھی ہم آپ لوگوں تک پہنچا دیتے ہیں. آج کے موسم کا آپ کو بتا دیں کہ آج مطلب جو ہے صاف ہی رہنے کے امکانات ہیں. کچھ جگہوں پہ جو ہے مطلب جزوی طور پر ابر آلود دیکھنے کو ملے گا. سری نگر کی بات کریں تو سری نگر میں آج دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت 29 ڈگری سیلسیس تک رہنے کے امکانات ہیں, کم سے کم 13 ڈگری سیلسیس تک جانے کی توقع ہے. اور جموں کی بات کریں, جموں میں بھی آج مطلب جو ہے صاف ہی رہے گا اور کچھ جگہوں پر جو ہے جزوی طور پر بادل دیکھنے کو ملیں گے. ساتھ ہی ساتھ جو جموں کا دن کا زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت ہے وہ 34 ڈگری سیلسیس تک رہنے کے امکانات ہے اور کم سے کم 23 ڈگری سیلسیس تک جانے کی امید جتائی گئی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم ٹریفک کے حوالے سے آپ کو بتاتے چلیں جو ہمارا قومی شاہراہ ہے یعنی NH44 سری نگر ہائی وے, اس پر جو ہے آج چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ملی ہے, وہی بڑی گاڑیوں کو سری نگر سے جموں جانے کی اجازت ملی ہے. اور سری نگر گمری روڈ کی بات کریں تو وہاں پر چھوٹی اور بڑی گاڑیاں یعنی مال بردار گاڑیوں کو دونوں طرف سے چلنے کی اجازت ملی ہے. مغل روڈ کی بات کریں تو مغل روڈ پر چھوٹی گاڑیوں کو دونوں اطراف سے چلنے کی اجازت ہے, وہیں بڑی گاڑیوں کو آج سری نگر سے پہنچ جانے کی اجازت ملی ہے. ناظرین کرام, ہم آپ لوگوں کو ہر وقت بتاتے رہتے ہیں کہ شہراؤں کے حوالے سے لے کر اگر آپ کو کوئی بھی تازہ ترین اطلاع چاہیے تو آپ ضرور ٹریفک کنٹرول روم کے نمبرات پہ رابطہ قائم کریں. ابھی نمبرات جو آپ کی اسکرین پر فلیش ہو رہے ہیں, انہی نمبرات سے جو آپ تازہ ترین جانکاری حاصل کر سکتے ہیں. جی اظہر بھائی. سر شکریہ یمن زانکاری ہند باپت. کشیر ہند ہرد صبح وقت نون چائے. بالکل. تو اگر پتہ قشر موسیقی تہ بوزن باپت آسہ ات اردو پہ ونان سونے پہ سہاگا والی بات. یہ سٹھی خوبصورت امتزاج. تو تھی زانان پریت دہ کوشش یہ کران اس زن سن روایتی موسیقی لوک موسیقی یا سو موسیقی اس ہز پہچان بنیم تمہ موسیقی ہندی حوالہ واتنو الگ الگ دہن پہ الگ الگ ڈالہ تہ تام الگ الگ آوازن مز. تو آج تہ انتخاب سٹھی خوبصورت. راشدہ اختر جی یمن سٹھی رٕژ آواز پروردگارن عطا کرمژ اہنزی آواز مز کرو پروگرام کس آغاز مز یہ بات تہندس خدمتس مز پیش.
وچتو مہرین سن کیا شوبان یو آر جیولرز شوب لاگان یو آر جیولرز یہ ہال مارک سون برانڈڈ جیولری لیٹسٹ ڈیزائن علاوہ گارنٹیڈ بیسٹ قیمتس پہ دستیاب تشریف انیو یو آر جیولرز شاہ خاص قائد کدل سراب کدل سری نگر. دیکھنے والوں کو ایک دفعہ پھر ہم بتا دیں کہ آج دنیا بھر میں دل کا دن منایا جاتا ہے اور اسی مناسبت سے آج کے پروگرام میں ہم گفتگو کرنے جا رہے ہیں وادی کے مشہور و معروف امراض قلب کے ماہر ڈاکٹر صاحب سے جو اپنی ذمہ داریاں نبھا رہے ہیں سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل شیرین باغ سری نگر میں. آپ ہیں ڈاکٹر جہانگیر رشید بیگ اور آپ ہیں کنسلٹنٹ انٹرونشنل کارڈیالوجسٹ. آپ کا بہت بہت استقبال, بہت بہت شکریہ آپ تشریف آور ہوئے. ہمیں آپ سے بہت ساری باتیں جاننی ہیں, بہت کچھ آپ سے آج سننا ہے اس عضو کے بارے میں, جسم کے اس حصے کے بارے میں, اس پارٹ کے بارے میں جس کی اہمیت اور افادیت کے بارے میں بہت سارے لوگوں کو معلوم ہے, لیکن کئی سارے لوگ ہیں جو اس حوالے سے بڑے اگنورنٹ ہیں, انہیں نہیں پتا کہ دل کی کیا اہمیت ہے, دل کی اچھی صحت کو کیسے یقینی بنائیں. سب سے پہلے اس دن کی آپ کو بہت بہت مبارکباد. شکریہ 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 اظہر صاحب, آپ نے مجھے آج بلایا یہاں پہ. ذہن نصیب, بہت شکریہ, چونکہ آج آپ سے پہلی مرتبہ اس پروگرام کی وساطت سے ہماری اور ہمارے دیکھنے والوں کی ملاقات ہو رہی ہے, چونکہ گڈ مارننگ جن کے پروگرام ایک شخصیات پر مبنی پروگرام ہے. ہم مختلف مہمانوں کو جب اپنے گھر, اپنے اسٹوڈیوز میں مدعو کرتے ہیں تو ہماری بڑی خواہش ہوتی ہے کہ ان کے سفر کے بارے میں, ان کی زندگی کے بارے میں, ان کے بیک گراؤنڈ کے بارے میں کچھ بنیادی چیزیں ہم جانیں. تو اس سے قبل کہ ہم آج کے موضوع کی طرف آئیں, ہم آج کے دن کے بارے میں بات کرنا شروع کریں, کیوں نہ سب سے پہلے ہم آپ کے بارے میں کچھ بنیادی چیزیں سنیں کہ آپ کی تعلیم و تربیت ہوئی کہاں پر ہے اور اس مخصوص شعبے کے ساتھ آپ منسلک کیسے ہوئے. جی میں بیسکلی یہیں پہ پیدا ہوں سری نگر میں. جی میں سورا سے بلانگ کرتا ہوں. جی اور میری جو بیسک ایجوکیشن ہے یہاں ٹنڈل بسکو اسکول میں ہوئی تھی اپ ٹو 12th کلاس. جی اس کے بعد جو ہے میرا میڈیکل ایجوکیشن کا جو ہے کریئر سٹارٹ ہوا. جی میں نے MBBS باہر سے مطلب کستوربا میڈیکل کالج منی پال سے کیا, اور وہاں سے جب میں نے 1999 میں جوائن کیا اینڈ 2005 میں وہاں سے نکلا, اور پھر میں نے وہاں سے آل انڈیا لیول پہ جو انٹرنس ہوتا ہے وہ کلیئر کر کے میں نے MD جو ہے کنگ جارج میڈیکل کالج لکھنؤ سے کیا, اور وہاں سے میں نے MD 2009 میں کمپلیٹ کیا. اور دین اس کے بعد بہت سے ریزنز تھے جس کی وجہ سے میں واپس آیا سری نگر, اور جو پھر اس کے بعد میں نے DM جو ہے کارڈیالوجی میں کیا یہاں پہ سپر اسپیشلٹی کارڈیالوجی میں شیر کشمیر انسٹیٹیوٹ میڈیکل سائنس سورا میں. تو میں نزدیک بھی وہیں پہ رہتا تھا. بائی 2014 میں نے اپنا DM کمپلیٹ کیا. اس کے بعد میں نے 4-5 سال سورا میں ہی کام کیا ایز اے پوسٹ ڈاکٹر سینئر اسسٹنٹ, اور اس کے بعد میں نے سپر اسپیشلٹی ہاسپٹل شیرین باغ میں پچھلے 2 سال سے میں وہاں پہ ابھی کام کر رہا ہوں. جو آپ ابھی اپنے سفر کے بارے میں, خاص کر جو آپ طب کے شعبے کے ساتھ منسلک ہوئے, اس بارے میں جو کچھ آپ کہہ رہے تھے, تو اس میں ایک سوال میرے ذہن میں ابھرا کہ برانچز تو بہت سارے ہیں, آپ نے انتخاب کارڈیالوجی کے برانچ کا ہی کیوں کیا؟ کارڈیالوجی دیکھیے یہ میڈیکل فیلڈ بہت واسٹ ہے آج, اور انفیکٹ یہ خالی ہمارے فیلڈ میں اپلائی نہیں کرتا, یہ ہر کسی فیلڈ میں اپلائی کرتا ہے کہ جس میں آپ اچھے ہوں. جی جس میں آپ اچھے ہوں, جس میں آپ کی بہتر کرتے ہوں, جو آپ کا پرسنل انٹرسٹ ہے, جس سے آپ کو سیٹسفیکشن ملتی ہے, جس میں آپ یہ فیل کرتے ہو کہ میں اس میں جسٹس کر پاؤں گا, انسان اسی طرف جاتا ہے. ڈیورنگ MD جب میں کر رہا تھا تو میں نے دیکھا میرے ٹیچرس نے بھی مجھے بولا کہ یو آر ویری گڈ ان کارڈیالوجی, تو آپ اس کے بارے میں ہی سوچئے, اس کے بارے میں آگے چلیے. تو ہمارے سینئرس میرے وہاں پہ بہت سے یہ سینئر پروفیسر تھے, ان کی نظر دور تک بڑا تجربہ, وسیع تجربہ, انہوں نے بولا کہ آپ اس میں اچھا کرو گے. حالانکہ تھی میرے پاس 1-2 آپشنز, میں تھا تب کنفیوز ہوتا ہے انسان, تو کیا کروں کیا نہیں. پھر نیچرلی جب دوسروں کی باتیں سنتے ہیں اپنے آپ کو بھی پھر آپ انٹراسپیکٹ کرتے ہیں اپنے بارے میں بھی کہ آپ کس میں اچھا کرو گے, تو انسان پھر اچھا کر ہی لیتا ہے. جی جی بالکل, بہت یہ اچھا لگا یہ ساری چیزیں سن کے. تو اب تھوڑا موضوع کی اور بھائی جاتے ہیں. آج ورلڈ ہارٹ ڈے ہے, چونکہ آپ نے اسی چیز کا انتخاب کیا, آپ اسی میں اسپیشلسٹ بھی ہے, تو سب سے پہلے اسی کو جاننا چاہیں گے. ایک بنیادی سوال رہے گا ہمارے ناظرین کے لیے, ایک ہیلدی ہارٹ
ایک آج جو ورلڈ ہارٹ ڈے ہے اس پہ آج ایک ہیلدی ہارٹ ہے، ہیلدی ہارٹ کے بارے میں جاننا چاہیں گے، کیونکہ اکثر جو لوگ ہیں ہم نارملی جب کسی سے پوچھتے ہیں آپ کی صحت کیسی ہے، آنکھوں کے بارے میں انسان کہتا ہے کہ میری آنکھیں فار ایگزامپل پوچھی گئی اچھی ہیں، یا یہ دل کا ہیلدی ہونا، جسم کا ہیلدی ہونا الگ ہے، اس پہ تو بات ہوتی رہتی ہے، لوگ تو جانتے ہیں، دل کا ہیلدی ہونا، ہیلدی ہارٹ کیا ہے؟ دیکھیے ہارٹ جیسے کہ آپ جانتے ہیں اور ہمارے ناظرین بھی جانتے ہیں کہ ہارٹ ایک جو ہمارے جسم کا سب سے جو ہے اہم آرگن ہے، سب سے امپورٹنٹ آرگن ہے، یہ سینٹرل پمپ ہے باڈی کا، بالکل موٹر ہے جہاں سے سارے جسم اور سارے دوسرے آرگنز میں خون جاتا ہے، جی بالکل، اور یہ ایک آرگن ہے باڈی میں، ایک یہ ہے جو کبھی ریسٹ نہیں کرتا ہے، ہمارے پیدا ہونے سے مطلب پیدا ہونے سے پہلے سے ماں کے پیٹ سے ہی مرنے کے دم تک کام کرنے کا سلسلہ شروع ہو جاتا ہے، جی یہ رکتا نہیں کبھی، ہمیشہ کام کرتا رہتا ہے، فنکشنل ہوتا ہے، بالکل ہمیشہ، تو یہ سب سے ہمارا امپورٹنٹ آرگن ہے باڈی کا، اور اس پہ سارے آرگن یہ ڈپینڈ کرتے ہیں، اور اگر ہارٹ میں تھوڑی سی ایشو ہوتی ہے، ہارٹ صحیح سے کام نہیں کرتا، نیچرلی جب دوسرے آرگنز میں خون برابر دورہ نہیں کرتا ہے ہارٹ کی کمزوری کی وجہ سے، تو وہ آرگن بھی ڈائریکٹلی اور انڈائریکٹلی افیکٹ ہو جاتے ہیں، وہ بھی کمزور ہونا، جیسے ہارٹ کسی کا کمزور ہے اس سے پھر کڈنی بھی اثر ہو جاتی ہے، دماغ بھی اثر، آنکھیں بھی، بہت سارے آرگنز اثر یہ زد میں آ جاتے ہیں، تو ہارٹ کا اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ سب سے امپورٹنٹ آرگن ہے، جی تو ایک جب ہم ہیلدی ہارٹ کی بات کرتے ہیں، ہیلدی مطلب ہارٹ باڈی میں جتنا ضرورت ہے خون، آکسیجن کی، نیوٹرینٹس کی، جو پورے باڈی میں اس کو بھیجنا ہے ہر کسی آرگن میں، وہ صحیح سے پہنچا رہا ہے، لیکن اس کو اپنے آپ پہ ایکسٹرا زور نہیں دینا پڑتا ہے بنا تھکان کے، وہ اس کو ہم ہیلدی ہارٹ کریں گے، اور ہارٹ جیسے باقی آرگنز کو خون کی ضرورت ہوتی ہے، آکسیجن کی ضرورت ہوتی ہے، اس کو خود کو بھی ضرورت ہوتی ہے، خود کی بھی اپنی نسیں ہوتی ہیں ہارٹ کی جو خود کو یہ سپلائی کرتا ہے، تو ان کا بلڈ فلو، ان کا ہارٹ کا اپنا بلڈ فلو اور پورے جسم کا جب یہ خون جاتا ہے، جب وہ صحیح جاتا ہے تب اس کو ہم کہیں گے یہ ہیلدی ہارٹ ہے۔ اور کیسے آپ جانیں گے ہیلدی ہارٹ ہے؟ جب آپ نارمل لیول، جب ہم نارملی بیٹھے رہتے ہیں تب یوزلی ہارٹ کا کسی لیول تک اس کی کیپیسٹی ہوتی ہے، اس کو موٹر کو کسی لیول تک فنکشن کرنا ہوتا ہے، جب ہم ایگزرٹ کرتے ہیں، دوڑتے ہیں، بھاگتے ہیں، ایگزرٹ کرتے ہیں، سیڑھیاں چڑھتے ہیں، کوئی ایکٹیویٹی کرتے ہیں، تب ہارٹ کا آؤٹ پٹ بڑھانا ہوتا ہے، کیونکہ باڈی کی آکسیجن ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، آرگنز جو بیٹھے ہوتے ہیں، مسلز ہمارے بیٹھے بیٹھے کام نہیں کر رہے ہیں، لیکن جب چلتے ہیں ان کی ڈیمانڈ بڑھ جاتی ہے، تو ہارٹ کو پمپ زیادہ کرنا پڑتا ہے، اپ ٹو 5 ٹائمز، 5 گنا اس کو خون، جب ہم میکسیمم ایکٹیویٹی کرتے ہیں 5 گنا یہ خون کا دورہ بڑھاتا ہے ڈیورنگ ایکٹیویٹی۔ اگر یہ انسان کو جب ڈیورنگ ایکٹیویٹی انسان کو خون کا دورہ برابر ہارٹ کرتا ہے اور ہارٹ میں کوئی سمٹمز نہیں آتا ہے، مثلاً کوئی انسان کو سانس نہیں پھولتی ہے، سینے میں درد نہیں ہوتی ہے، پیلپٹیشن یا گھبراہٹ جس کو ہم کہتے ہیں وہ نہیں ہوتی ہے، تو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کچھ لیول آف کانفیڈنس ہے کہ آپ کا ہارٹ ہے ہیلدی ہارٹ۔ رائٹ ڈاکٹر صاحب، ایک اور اہم اور بنیادی سوال وہ ہے نارمل پلس کے حوالے سے، کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا کام اس قسم کا ہوتا ہے، اس میں زیادہ ایکٹیویٹی نہیں ہوتی ہے، کئی لوگ ایسے ہوتے ہیں جسے ہم اسپورٹس پرسنز دیکھتے ہیں، ایتھلیٹس دیکھتے ہیں، تو ایک عام انسان اور ایک ایتھلیٹ کی پلس ریٹ میں کافی فرق ہوتا ہے، تو ہمیں یہ سمجھائیے گا کہ ایک نارمل انسان کے لیے جس کا جو دل ہے ہیلدی ہے، صحت مند ہے، کیا پلس ریٹ ہونی چاہیے، کیا اور اس میں کچھ گھبرانے کی بات ہے اگر کبھی پلس زیادہ ہو یا کم ہو؟ دیکھیے نارمل جب ہم کہیں گے بات پلس ریٹ کی، نارملی پلس ریٹ جس کو ہم نارمل رینج کہتے ہیں، یہ 60 اور 100 کے درمیان ہوتی ہے، بٹوین 60 to 100، چاہے آپ بیٹھے ہوں، ایگزرٹ کر رہے ہوں، یوزلی 60 سے 100 تک ہوتی ہے، اب زیادہ ایگزرٹ کریں گے 100 کے اوپر بھی جا سکتی ہے، اب بھی ڈیپینڈ کرتا ہے، دیکھیے پلس ریٹ کیا کس پر ڈیپینڈنٹ ہے؟ پلس ریٹ ایک تو ہارٹ میں اپنا ایک جنریٹر ہوتا ہے جو پلس، جس کو ہم پیس میکر کہتے ہیں، جو اپنا پلس فائر کرتا ہے، اندر سے الیکٹرسٹی پیدا کرتا ہے، لیکن اس پہ بھی اثر ہوتا ہے دماغ کا، دماغ سے بھی کچھ نسیں ہوتی ہیں جو ہارٹ تک جاتی ہیں، جن کو 2 ٹائپس کی ہوتے ہیں، ایک سمپیتھیٹک نروس سسٹم ہوتا ہے اور ایک دوسرا پیراسمپیتھیٹک نروس سسٹم ہوتا ہے۔ سمپیتھیٹک سے ہارٹ ریٹ بڑھ جاتی ہے جب آپ ایگزرٹ کرتے ہیں یا اسٹریس میں ہوتے ہیں، ڈر جاتے ہیں وغیرہ، اس میں ہارٹ ریٹ بڑھ جاتی ہے، سمپیتھیٹک نروس سسٹم ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے، اور جب آپ نہیں کرتے، ریسٹ کرتے ہیں، سو رہے ہوتے ہیں، تب پیراسمپیتھیٹک سسٹم ایکٹیویٹ ہوتا ہے، اس کی وجہ سے ہارٹ ریٹ
कम हो जाती है। नॉर्मली स्लीप सोने में हार्ट रेट 30 भी जा सकती है, 35-40 भी जा सकती है, वो नॉर्मल है, क्योंकि तब पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का असर हार्ट पे ज्यादा होता है। जब हम एक्सर्ट करते हैं या स्ट्रेस में होते हैं तब सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम एक्टिवेट होता है। अब आप देखेंगे कुछ लोगों में जिनका सेडेंटरी लाइफस्टाइल होता है, जो बैठे रहते हैं ज्यादा तक, उनका नॉर्मली हार्ट रेट थोड़ा सा हायर साइड में होता है, क्योंकि हार्ट अपनी कैलोरीज वैसे ही इस्तेमाल कर लेता है। जी जी। जब हम एथलीट्स की तरफ आते हैं, एथलीट्स में नॉर्मली जब वो एक्सर्ट करते हैं तो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का काम बहुत ज्यादा होता है। तो क्या करता है, नेचुरली अल्लाह ताला ने मैकेनिज्म रखा है कि जब वो रेस्ट बैठ जाते हैं, उनका पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम वो जो है ज्यादा एक्टिवेट हो जाता है, तो उनकी रेस्टिंग हार्ट रेट 60 से भी कम होती है। वो उनमें नॉर्मल है, क्योंकि उनमें कोई सब सिम्टम्स नहीं होते हैं। जब सिम्टम्स होते हैं हार्ट रेट कम या ज्यादा होने की वजह से, तब हम उसको एबनॉर्मल मानते हैं। तो पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम जो एथलीट्स में है वो ज्यादा एक्टिवेटेड रहता है रेस्टिंग सिचुएशन में, क्योंकि उनको हार्ट रेट बढ़ानी होती है नेचुरली, तो अल्लाह ताला उनको रेस्ट देता है। जब नॉर्मल बैठे होते हैं तो वो चाहता है उनका हार्ट ये आराम करे, वो कम एनर्जी स्पेंड करे, ताकि उनको जब ये एथलेटिक एक्टिविटीज करें तो उनको नेचुरली वो हार्ट रेट बढ़े। जी जी, बहुत खूब। ये तो बात हुई कि एक हेल्दी हार्ट की और ये हार्ट रेट की जो अपने बुनियादी सवालात पे हमने बात की। हमारे नाजरीन के लिए इससे आगे बढ़ना चाहेंगे और पूछेंगे कि आज तो है वर्ल्ड हार्ट डे, फिर से हम ये बताएंगे, क्योंकि आज तो ज़्यादातर बात होगी इसी दिल के हवाले से। आज तो अवेयरनेस होगी, आज तो कंसर्ट्स होंगे, टॉक्स होंगे, और हम भी अपने शो में जो है नाजरीन के लिए बैठे हैं और उन तक जो है जरूरी मालूमात पहुंचा रहे हैं। हार्ट के रिलेटेड जो वर्ल्ड हार्ट के दिन है, इसमें कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस का जिक्र ज़्यादा होता है। ये कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस है कौन, किस तरह की होती है, और हार्ट से रिलेटेड किस तरह, क्यों लोगों को अवेयर करना बहुत ज़रूरी है इनके मुतालिक? जी, कार्डियोवास्कुलर डिजीज, जैसे आपने कहा, कार्डियोवास्कुलर डिजीज अभी जो है दुनिया में नंबर 1 जो है कॉज है डेथ का, किलर माना जाता है, किलर नंबर 1 किलर है। अगर आप देखें दुनिया में जितनी भी आज एनुअली एक साल में डेथ्स होती हैं, 1/3 एक तिहाई डेथ्स कार्डियोवास्कुलर डिजीज की वजह से होती है। और कार्डियोवास्कुलर डिजीज में 2 लफ्ज हैं, कार्डियो और वैस्कुलर। इसमें कार्डियक डिजीजेस आती हैं जो हार्ट की बुनियादी डिजीज हैं, और वैस्कुलर डिजीज जो नसों की बीमारियां होती हैं, जी जी, और नसें हर ऑर्गन में जाती हैं। तो हार्ट की वजह से, हार्ट की नसों की जो प्रॉब्लम है उसकी वजह से जो डिजीज होती हैं, जिसमें उसको हम कार्डियोवास्कुलर डिजीज बोलते हैं। और ये कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस मैनिफेस्ट कर सकती हैं, जो सामने आ सकती है। हार्ट में सिम्टम्स हो सकते हैं, जिसको हम हार्ट अटैक फॉर एग्जांपल कहेंगे। हार्ट अटैक आ गया, किसी को स्ट्रोक आ जाता है, क्योंकि दिमाग जो की नसें जाती हैं उसमें दिमाग की नस फट जाती है या नस ब्लॉक हो जाती है, उसको स्ट्रोक हो जाता है। किडनी में असर कर सकती हैं, जी जी, किडनी फेलियर हो सकता है, या ब्लड प्रेशर हाई होता है। जो ब्लड प्रेशर हाई होता है नसों की प्रॉब्लम की वजह से, हाइपरटेंशन, वो भी कार्डियोवास्कुलर डिजीज है। तो कार्डियोवास्कुलर डिजीजेस एक बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, जिसमें बहुत सारी वैरायटीज हैं। जी जी, तो इसमें जो है नंबर 1 कॉज है अभी दुनिया भर में डेथ का, 1/3 जो है डेथ। और 75% ऑफ जो ये डेथ्स हैं दुनिया भर में जो हो रही हैं, वो लो और मिडिल इनकम कंट्रीज में हो रही हैं, जिसमें हमारा मुल्क भी आता है। अगर हम कश्मीर की बात करें, कश्मीर में भी अभी 2-4 साल पहले एक स्टडी आई थी ग्लोबल हार्ट रिसर्च इंस्टीट्यूट से, ऑलमोस्ट 30% यहाँ पे भी 1/3 डेथ्स कार्डियोवास्कुलर डिजीज से ही होती हैं। तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज में बहुत ब्रॉड स्पेक्ट्रम है, वो उस पर डिटेल में जाना वो बहुत ज्यादा हो जाएगा, बड़ा वक्त भी दरकार होगा। कॉमन लेमैन टर्म्स में अगर हम कहें कार्डियोवास्कुलर डिजीज, 2 मेजर जो ये हैं उसकी जो मैनिफेस्टेशंस हैं, एक तो हार्ट अटैक और दूसरा स्ट्रोक। ये उनको कहेंगे हम, इसको फालिज कहते हैं, और दूसरा हार्ट अटैक होना। ये होते हैं मतलब एक्यूट इनकी प्रेजेंटेशन, जब ये मैक्सिमम जो बहुत डेंजरस इनकी मैनिफेस्टेशंस है। लेकिन ये बहुत धीरे धीरे भी आराम से भी प्रेजेंट कर सकती हैं। कोई चलने फिरने में किसी को एंजाइना, हार्ट की दर्द होगी, उसको अटैक नहीं आता है, या ब्रेन में धीरे धीरे हार्ट की ये दिमाग की नसें कमजोर हो जाती हैं, उसको ये डिमेंशिया कहते हैं, जिसको मशरफ कहते हैं कश्मीरी में। तो ये डिजीजेस हैं जो जहांगीर रशीद साहब, कतई कलामी के लिए माफ़ी चाहूँगा। हमारे प्रोग्राम में मुख्तलिफ चीज़ों के लिए वक्त मुकर्रर होता है, और अभी वक्त हो चला है कि हमें एक वक्फे के लिए रुकना होगा। उसके बाद अखबारात की सुर्खियाँ भी अपने नाज़रीन तक पहुँचाएंगे, लेकिन ये जो बहुत ही दिलचस्प मौजू है, इस पर हम बात जारी रखेंगे बराबर 9 बजे तक। आइए रुकते हैं एक छोटे से वक्फे के लिए। हॉलमार्क ज्वेलरी की वाहिद ज्वेलरी दुकान UR ज्वेलर्स। हॉलमार्क ब्रांडेड ज्वेलरी, उम्दा डिजाइनिंग और गारंटेड बेस्ट प्राइस। तो याद रखिए, UR ज्वेलर्स, शहरी खास, नाले मारोड, काजी कदल, सराफ कदल, श्रीनगर।
मुल्क का नामवर IVF सेंटर वरदान। अमृतसर जालंधर में सैकड़ों बेऔलाद जोड़ों के घरों में औलाद की खुशी का चिराग जलाने के बाद अब पिछले 2 सालों से वादी कश्मीर में हजारों बेऔलाद जोड़ों को वरदान के डायरेक्टर डॉक्टर वरीश और उनकी टीम की निगरानी में औलाद की खुशी मैसर हुई है। वरदान IVF क्लिनिक पिछले 20 सालों से जलंधर में काम कर रहा है। उसके बाद एक सेंटर अब जो श्रीनगर में खोला है, उसमें तकरीबन 300 से ज्यादा ऐसे कपल्स जिनको औलाद नहीं थी अपना रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं, जिनकी शादी को 10-10, 15-15 साल हो गए थे, उनके घर में औलाद नहीं थी, वरदान से उन्होंने अपना इलाज कराया, आज उनके घर में खुशियां हैं। यहाँ पे हर फैसिलिटीज और डॉक्टर साहब की ईमानदारी, रहमदिली और स्टाफ की होशियारी जो है ये एक मिसाल है। अल्लाह का शुक्र करती हूँ, डॉक्टर साहिबा ने मुझे इलाज करके बच्चा रूप दिया है, अभी मुझे बहुत खुश हुआ है और तमाम स्टाफ डॉक्टर वालों को भी शुक्रिया अदा करती हूँ जो सालों से औलाद की खुशी के लिए तरसते थे। अगर आप भी इस रहमत से महरूम हैं तो तशरीफ लाइए वरदान IVF सेंटर मगर मलबाग श्रीनगर। फॉर अपॉइंटमेंट कॉल 9814021991। वेलकम बैक नाजरीन, आपका फिर से एक और बार प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK में इस्तकबाल। और आज जो गुफ्तगू हमारे साथ हो रही है, आज जो हमने मेहमान मदऊ किए हैं वो है डॉक्टर जहांगीर रशीद बेग साहब, जो कि कंसल्टेंट इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट स्पेशलिस्ट हॉस्पिटल शीरीन बाग श्रीनगर है। और आपको इंतजार रहता है वक्फे के इस पार जो हैं अखबारात की सुर्खियों का, वो आज हम आपके पास लेकर आए। और मेरे हाथ में जो है अभी एक उर्दू रोजनामा है, इससे मैं एक खबर लेना चाहूँगा। 1100 मेवा गाड़ियां काजीगुंड में दरमांदा, 2 रोज के दौरान 7000 जम्मू रवाना, शाहरा दूसरे रोज भी बंद। 3 रोज बाद जरूरी अशिया से लदी 5000 गाड़ियां श्रीनगर रवाना। SSP हाईवे तब्दील, पुलिस हेडक्वार्टर के साथ मुंसलिक। एक और सुर्खी जो है मैं इसी अखबार से लेना चाहूंगा। मार्च अप्रैल में इंतखाबात मुतवक्का, 25 नवंबर के बाद इलेक्शन कमीशन चुनाव तैयारियां शुरू करेगा, अशोक कौल। जी अजहर भाई। जी, मेरे पास मकामी अंग्रेजी रोजनामा है। पहले सफ़े पर कई अहम खबरें शाया हुई हैं और जो पहली खबर मैं देख रहा हूँ, इस खबर को पढ़ते हुए बड़ी खुशी हो रही है, क्योंकि हम देख रहे हैं कि नशा मुक्त हिंदुस्तान के बाद अब नशा मुक्त जम्मू कश्मीर अभियान के तहत बड़े प्रोग्राम चलाए जा रहे हैं। एक तो मुख्तलिफ महकमाजात की जानिब से और मुख्तलिफ रज़ाकाराना तंजीमों की जानिब से, ताकि एक आगाही और बेदारी पैदा की जाए। जो मनशियात में मुब्तला हमारे नौजवान हो रहे हैं, उनकी ज़िंदगियाँ बर्बाद हो रही हैं, उस ताल्लुक़ से किस तरह हम अपने नौजवानों को, अपने मुस्तकबिल को, आने वाली नस्लों को, हमारे नौजवानों को इन बुरी आदत से दूर रखें, उस ताल्लुक़ से बड़ा अच्छा काम हो रहा है। सुर्खी सुनिएगा, हाई ऑन ड्रग्स, मैसिव क्रैकडाउन ऑन नारकोटिक स्मगलिंग इन JNK, 1232 ड्रग पेडलर्स अरेस्टेड, 867 FIRs lodged in first quarter of 2021-22 Anti-Narcotics Task Force। सुर्खी सुनिएगा, इंडिया गेट्स न्यू चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ। और एक सुर्खी, वर्ल्ड रेबीज डे, SMH receives 3,300 dog bite cases in 6 months, or 5,469 persons bitten by dogs from April 21 to March 22। और एक सुर्खी इसी अखबार की, इलेक्ट्रिफिकेशन ड्रिंकिंग वाटर लाइब्रेरीज इन JNK स्कूल शो इम्प्रूवमेंट, बट चिल्ड्रन विद स्पेशल नीड्स इग्नोर्ड UDISE सर्वे। जी मेरे पास एक और उर्दू रोजनामा है, इससे एक दिलचस्प खबर लेना चाहेंगे। मरकजी हुकूमत के मुलाजमीन के लिए 4% महंगाई अलाउंस। जी, एक और खबर इससे लेना चाहेंगे जो कि बड़ी दिलदोज थी और उसके बाद जो है उससे ये खबर दिलचस्प सुनने को मिलेगी। 6 माह के बच्चे को उठा कर ले जाने वाली खातून पकड़ी गई। एक हादसा पेश आया था, लेकिन पुलिस इसमें बड़ी जबरदस्त कार्रवाई की थी और उसके बाद से जो है उस खातून को गिरफ्तार किया गया था। जी अजहर भाई। जी, मकामी उर्दू रोजनामा पहले सफ़े पर रकम तराज है। मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह के दौरे का नया शेड्यूल, 3 से 5 अक्टूबर तक जम्मू कश्मीर में क़याम, सलामती व तरक्याती अमल का अहाता होगा, अहम ऐलानात भी मुतवक्को। और एक सुर्खी, मुफ्त राशन स्कीम में 6ठी मरतबा 3 माह की तोसी, दिसंबर 2022 तक माहाना 5 किलो फीकस मुफ्त राशन फराहम होगा, मरकजी वज़ीर। और मेरे पास ये आखिरी अखबार बचा है, कई अहम खबरों की सुर्खियाँ आप तक पहुँचाने की कोशिश में हूँ। सुर्खी सुनिएगा, ईदगाह को शहर खास के जदीद तरीन खेल के मैदान के तौर पर तैयार करेंगे, 10 टर्फ और अपग्रेड शुदा फुटबॉल ग्राउंड होंगे, सूबाई कमिश्नर। महकमा फ्लड कंट्रोल और जियोलॉजी एंड माइनिंग की
कुलनगाम हंदवाड़ा में कार्रवाई, रेत और बजरी निकालने में जेर इस्तेमाल आने वाले आलात जब्त। और एक सुर्खी इसी अखबार की, भारत में कोरोना वायरस मामलात में हर गुजरते दिन के साथ कमी, 3165 नए मरीज, 14 मरीज फौत, 4972 शिफायाब। ये थी अखबार की सुर्खियां। और हम कोशिश करते हैं, आप जानते हैं कि अपने नौजवानों के लिए, तलबा के लिए और असतिज़ा किराम के लिए, वालिदैन के लिए कुछ इंफॉर्मेशन लाने की कोशिश उन तक करते हैं ताकि वो तालीम के जदीद तकाज़ों से रोशनास हों। इस सेगमेंट का नाम है गुड मॉर्निंग एजुकेशन। आइए आज का गुड मॉर्निंग एजुकेशन सुनते हैं, देखते हैं, उसके बाद हमारे आज के मेहमान से बातचीत का सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम, आदाब। हम आज कहते हैं कि आवर माइंड जो है, हमारा दिमाग हमारी बॉडी को कंट्रोल करता है और उससे हम एक्ट करते हैं कि जो दिमाग में सोच आ जाती है वही हम फील करते हैं, वैसे ही हम बिहेव करते हैं और वैसे ही हमारा रिजल्ट आ जाता है। लेकिन आज जो हम बात करेंगे जिसको कहते हैं नॉन वर्बल कम्युनिकेशन या बॉडी लैंग्वेज, क्या हमारी बॉडी लैंग्वेज, वी आर वेरी मच इंटरेस्टेड इन अदर्स जेस्चर्स। हम देखते हैं लोगों को, जब हम देखते हैं तो हम अंदाजा बिल्कुल सही लगा देते हैं कि ये बंदा हंसमुख है, ये दूर से उसके कोई बात नहीं करता, वो टंग के बगैर हम बता सकते हैं ये बहुत गुस्सेला है, ये बंदा डरपोक है, ये बंदा बड़ा अथॉरिटेटिव है, ये बंदा बड़ा खुश है, ये बंदा इसको प्राइड फील कर रहा है। ये सारी चीजें सिर्फ किससे पता चल सकती हैं? उसकी बॉडी लैंग्वेज से। दैट इज कॉल्ड नॉन वर्बल कम्युनिकेशन। हम जो दूसरों को बहुत इंटरेस्टेड होते हैं, मगर और सेम लोग हमारे बारे में भी वो जानकारी हासिल कर लेते हैं थ्रू आवर जेस्चर्स। जैसे आपको मैं बताता हूं, देखिए चाहे वो जानवर हो या इंसान हो, आप देखिए जब हम प्राइड महसूस करें तो हमारे हाथ ऊपर चले जाते हैं और हम अपनी बॉडी को फैला देते हैं, और जब उल्टा हमारे सामने कोई डोमिनेंट आदमी आ जाए तो हम अपने आप को, हमारा क्या हो जाता है, हम करते हैं अपने आप को बंद कर देते हैं और परेशान हो जाते हैं कि सामने वाला कहीं नाराज ना हो जाए। अगला वाला कैसे करता है, वो जेस्चर्स आपने देख लिए। अब प्रेसिडेंट आप देखिए जर्मन की कैसे, और उसके सामने जो दूसरा वाला वो कैसे है। तो डोमिनेंट ऐसे करके ये होता है प्राइड या बाकी चीजें, आप खुश हो। इसमें इसके ऑपोजिट देखिएगा, अगर हमारे सामने ये देखिए जब हम परेशान होते हैं या अगर हमें इंटरव्यू फेस करना होता है तो हमारी कुछ ऐसी हालत होती है, हम अपने आप को बिल्कुल छोटा करके रख देते हैं, ऐसे करके रहते हैं हम। जब हमारे पास कोई भी, आप जब इंटरव्यू हो या देखिए जैसे ये अपने आप को कर देते हैं ऐसे, एक के ऊपर देखिए, ये देखिए, ये चीजें हम हमेशा प्राइड के बदले ऐसे, और इसमें क्या ये चीजें आप, अब ये चीजें जो हैं आपको, ये बॉडी लैंग्वेज अगर बच्चों को सिखाई जाए, आज मैंने आपको बताया हम दूसरों की बॉडी लैंग्वेज से तो हमारे ऊपर ये असर पड़ता है कि वो हमारे बारे में जानकर, क्या हमारी बॉडी लैंग्वेज हमारे सोच को बदल सकती है। आवर माइंड कैन चेंज आवर बॉडी एंड आवर बॉडी कैन चेंज आवर बिहेवियर, और उसके बाद रिजल्ट। लेकिन आज हम देखेंगे क्या हमारी बॉडी हमारे माइंड को चेंज कर सकते हैं। एक रिसर्च हुआ है, बहुत जबरदस्त रिसर्च हुआ है, वो देखा गया है कि जब हम परेशान होते हैं तो हमारी जो टेस्टोस्टेरोन जो आ जाता है, वो समझिए हार्मोन एक है जो कॉन्फिडेंस दे देता है, वो वाला जब देखा गया, चेक किया गया, ये रिसर्च है, उस पर 5 मिनट में नहीं बोला जा सकता। जैसे उन्होंने देखा जो बंदे ऐसे थे, जो बंदे कॉन्फिडेंट होते हैं, जब वो ऐसे होते तो उनका वो टेस्टोस्टेरोन लेवल ऊपर जाता है, और एक आ जाता है जो स्ट्रेस का हार्मोन है, दैट इज कॉल्ड कॉर्टिसोल, वो नीचे चला जाता है। और उल्टा है, जब आपका इंटरव्यू होता है ना, ऐसे हो जाते हैं, हो अब ऐसा ना हो, तो आप देखिएगा उल्टा होता है, कॉर्टिसोल लेवल, स्ट्रेस हार्मोन इंक्रीज, और टेस्टोस्टेरोन वो नीचे आ जाता है। तो वो चीजें कराई जाए। अगर इसके बदले उन्होंने देखा कि बॉडी में अगर बच्चों को हम ऐसे कराएं, फेक इट टिल यू मेक इट, आप बोलिएगा कहीं भी जाना हो, आप देखिए आपका नेचुरली ये आ जाएगा। अगर आप कहीं पे साहब के पास, कहीं पे भी जाना है, ऑफिस में जाना है, सर के पास जाना है, प्रिंसिपल के पास जाना है, तो ऐसे रहेंगे हम। अगर उसके बदले हम ऐसे रहें, ये दिखाया गया, क्योंकि फॉर्चुनेटली मुझे मौका मिला है इंडिया की जो यूको नेशनल हॉकी टीम का, उनका माइंड ट्रेनर भी हूं, मैंने रिजल्ट देखे हैं astonishing। जब वो कहते हैं वी कैन डू इट, जब आप बॉडी फैलाते तो वो टेस्टोस्टेरोन लेवल ऊपर जाता है और फिर वैसे ही एक्ट हो जाता है बॉडी, वैसे ही हमारा रिजल्ट आ जाता है। इसको कहते हैं जब ये बॉडी लैंग्वेज सही करा सकते हैं, कहां करा सकते हैं, स्कूल्स में करा सकते हैं, कॉलेज में करा सकते हैं। ये बॉडी लैंग्वेज से रिजल्ट आप देखेंगे, रिमार्केबल रिजल्ट, चेंज आ जाएगी उन बच्चों में। ये चीजें थ्रू वर्कशॉप्स, ISPD, इंटेलेक्चुअल सोशल एंड पर्सनैलिटी डेवलपमेंट प्रोग्राम कराए जा सकते हैं। सो ये सिखाया जा सकता है, ये बच्चों को सिखाया जा सकता है। तब ये जो
नॉन वर्बल कम्युनिकेशंस हैं, इसको करेक्ट कर लो। अगला बंदा आपको हायर सिर्फ नॉलेज की और इंफॉर्मेशन बेस नहीं करेगा, वो तो आज गूगल पे भी अवेलेबल है। ये इन चीजों पे मैटर करेगा, हाउ कॉन्फिडेंट यू आर। तो कॉन्फिडेंट वाला जगह करेंगे, अगर जेस्चर आपका वो होगा, फिर आपका दिमाग वैसे सोचेगा, फिर आपका रिजल्ट आएगा। रिसर्च में देखा गया जब आपका बॉडी लैंग्वेज ऐसे होता तो यू इवन फॉरगेट योर नेम, क्वेश्चन को तो भूल जाइए, लेकिन अगर आप ऐसे रहेंगे काम, वो सिखाया जा सकता है। ये चीजें सारी आपको बताएंगे कि अरिथमेटिक स्किल, मेमोराइजिंग स्किल, ये बताते रहेंगे, आगे के सेगमेंट में बताते रहेंगे। आज मुझे दे दीजिए इजाजत और आप देखते रहिए गुड मॉर्निंग J&K। शुक्रिया डॉक्टर साहब, डॉक्टर तारिक साहब, इस खूबसूरत इन्फॉर्मेशन के लिए। और नाजरीन, आपका फिर से एक और बार इस्तकबाल आपके अपने मनपसंद प्रोग्राम गुड मॉर्निंग J&K में। और आज जो हमने मेहमान मदू किए हैं, आपको याद दिला दें कि आज हमारे साथ डॉक्टर जहांगीर रशीद बेग साहब है, जो कि कंसल्टेंट इंटरवेंशनल कार्डियोलॉजिस्ट हैं और स्पेशलिटी हॉस्पिटल शीरीन बाग में हुई है। और इनके बिल्कुल जिम्मेदारियां निभा रहे हैं, बिल्कुल जी हाँ। और इनके साथ जो है बातचीत का सिलसिला जारी रहेगा, बातचीत को आगे बढ़ाएंगे मेरे दोस्त, मेरे भाई। जी शुक्रिया अशफाक। डॉक्टर साहब, कुछ बुनियादी किस्म के सवालात, और आज के दिन अगर वो सवालात नहीं पूछे गए तो मुझे लगता है प्रोग्राम नामुकम्मल होगा। हमने देखा कि पिछले चंद बरसों के दौरान नौजवान उम्र के लोग भी जो है हार्ट की या दिल की तकलीफ में मुब्तला हो रहे हैं। पिछले साल हमने मौसम सरमा के दौरान देखा कई कम उम्र नौजवान दिल का दौरा पड़ने से अज़जान हुए। हाल ही में एक मशहूर मारूफ हिंदुस्तान के कॉमेडियन वर्कआउट कर रहे थे, इंतकाल कर गए। तो ये बताइएगा, क्या हमारे लाइफस्टाइल में तब्दीली आ गई है, या स्ट्रेस की लेवल्स बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, या कोई और मामला है कि इस किस्म की चीज़ें जो पहले नहीं दिखती थी अब हमारे सामने आ रही हैं? देखिए, आपने बहुत ये इम्पोर्टेंट पॉइंट बताया, जो हमने रिसेंटली कुछ सालों में देखा कि सडन कार्डियक डेथ जिसको हम कहते हैं, अचानक हार्ट की बीमारी की वजह से मौत हो जाना जी, ये काफ़ी इंक्रीज हो गया, बढ़ गया है इनको, ये हमारे इसमें आ गया है नज़र में। तो लेकिन पहले मैं ये बताऊं कि ये जो फिनोमेना है ये खाली कश्मीर के लिए या हिंदुस्तान के लिए महदूद नहीं है, ये पूरी दुनिया में देखा गया है कि ट्रांजिशन हो गया है लास्ट 2 या 3 डेकेड से कि हार्ट की बीमारियां अर्लियर एज में आ जाती हैं। जो पहले हम सोचते थे कि बीपी 50-60 साल 60 साल की उम्र के बाद चेक करना चाहिए, बुढ़ापे की बीमारी है, डायबिटीज बुढ़ापे की बीमारी है, हार्ट अटैक बुढ़ापे की बीमारी है, वो अब वो नहीं रहा। जी जी जी, क्योंकि एक ट्रांसफॉर्मेशन ग्लोबली आ गई है। बिल्कुल, सारी जो डिजेनरेटिव डिजीज है, ये में खाली हार्ट की नहीं, सारी डिजेनरेटिव डिजीजेस हैं, इंक्लूडिंग फॉर एग्जांपल ऑस्टियोआर्थराइटिस। हम देखिए घुटनों की बीमारी, पहले 70-80 साल का बुढ़ा भी तेज चलता था, आजकल 40 साल की उम्र में, 30 साल की उम्र में ही कहते हैं कि ऑस्टियोआर्थराइटिस स्टार्ट हो जाता है। सही बात। तो ये दुनिया भर में देखा जाता है। हार्ट के हवाले से मैं कहूँगा हार्ट की बीमारियां भी जल्दी आने लग गई हैं। ये एक बात है। क्यों? इसके बहुत सारे रीजंस है। पहले तो नंबर 1 हम कहेंगे ग्लोबलाइजेशन होगी, अर्बनाइजेशन होगी, लोग बड़े शहरों की तरफ भागते हैं, ज़्यादा ये प्रोफेशनल ढूंढने के लिए, बेटर अपॉर्चुनिटीज ढूंढने के लिए, बेटर अर्निंग करने के लिए लोग शहरों में जाते हैं जहाँ की लाइफ स्ट्रेसफुल है। तो आप एक तो प्रोफेशनल स्ट्रेस है आपके अंदर, ठीक है। अर्बनाइजेशन, जब आप प्रोफेशनली इतना ऑक्यूपाई होते हैं कि आपका फूड इंटेक आप ध्यान नहीं देते, आप क्या खाते क्या हैं, टाइम नहीं है बीच में 10 मिनट आगे खाने के लिए, क्या खाओगे, कुछ मंगा लो, ऑर्डर कर लो, पिज्जा ऑर्डर कर लो, बर्गर खा लो, जंक फूड खा लो। प्रोसेस्ड फूड इंटेक जो है ये पॉइजन है। प्रोसेस्ड फूड इंटेक मिनिमाइज करना चाहिए। ये मतलब इसमें बहुत सारी चीजें ऐसी हैं, खाली हार्ट के लिए नहीं बल्कि पूरे जिस्म के लिए ये मुफीद नहीं है। तो एक तो ये हो गया खाने का। दूसरा सेडेंटरी आपका लाइफ, आप बैठे हुए होते हैं। मोस्ट ऑफ द प्रोफेशंस अभी जो है जिसमें बैठ के काम होता है, एक्टिव काम नहीं है एक्सेप्ट स्पोर्ट्स। बाकी हर आपका प्रोफेशन है, मेरा प्रोफेशन है, टीचर का प्रोफेशन है, इंजीनियर का, बहुत सारे मोस्ट प्रोफेशंस है, बैठे काम होता है जी। तो लाइफस्टाइल चेंज हो गया, सेडेंटरी हो गए लोग, स्ट्रेस लेवल्स बढ़ गई है, प्रोफेशनल, सोशल, इकोनॉमिक स्ट्रेसेस बढ़ गई। तीसरा आपका जो है आपने प्रोसेस फूड इंटेक बढ़ा दिया अपना, नेचुरल फूड इंटेक कम कर दिया। चौथा स्मोकिंग वगैरह ये भी देखा गया है, इंक्रीज हो गया है पिछले कुछ सालों में। तो इसकी वजह से हार्ट अटैक्स यंगर एज में आती हैं। और रिसेंटली हमने देखा, जो आपने अभी ये मौजू अटैच किया, ड्रग एडिक्शन। बिल्कुल सही। हम देखते हैं बहुत सारे नौजवान
इनफैक्ट बच्चे आते हैं सडन डेथ करके आ जाते हैं, इमरजेंसी में लैंड करते हैं, सडन डेथ, हमको भाई उनके पेरेंट्स या कोई आते हैं जी हार्ट अटैक हो गया, स्ट्रोक हो गया, पता नहीं, और जब हम एग्जामिन करते हैं तो हमें लगता है कि ये ड्रग एडिक्शन के शिकार थे, तो वो भी मिमिक कर सकता है एक सडन कार्डियक। बिल्कुल डॉक्टर साहब, इस मौजू को जारी रखेंगे, इस वक्त हमारे ऊपर जिम्मेदारी बनती है, हम एक छोटा सा वक्फा ले लेंगे। नाज़रीन किराम, आप बने रहिएगा हमारे साथ, देखते रहिए प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। वचतौ महरिन सन क्या शूबान, UR ज्वेलर्स शूब लागान। UR ज्वेलर्स ये हॉलमार्क सन ब्रांडेड ज्वेलरी लेटेस्ट डिजाइन अलाव गारंटेड बेस्ट कीमतस पे दस्तियाब छे। तशरीफ अनियो UR ज्वेलर्स शाह खास कैद कदल सराब कदल श्रीनगर। नाज़रीन तुहस प्रोग्राम मज बे एक फिर खुशावत तुझ वुचान प्रोग्राम गुड मॉर्निंग JNK। तो सन कत बात डॉक्टर साहब सत जारी, तो यमन सत थो यह कत बात जारी, यमन पृछो सवाल जुस सोन दिल अथ मुतलिक, तो वर्ल्ड हार्ट डे थोड़ा अवेयरनेस, थोड़ा यथो जानकारी जान कि दिल कित पे थो हेल्दी, यह कत बात थो डॉक्टर साहब जारी। तुह वो कार्डियोवास्कुलर डिजीज यम अत मज मेनली आसान स्ट्रोक तो बे हार्ट अटैक। यह स्ट्रोक तो हार्ट अटैक यम कित पे इंटरकनेक्टेड, क्यों अक्सर वन दिल से सोचो दिमाग से सोचो, अख लेमैन दिल अलग दिमाग अलग, मगर तुह वो टर्म दे आर इंटरकनेक्टेड। यह कर तो वजाहतन बयान सान नाजरीन खतर स्ट्रोक क्या, हार्ट अटैक क्या, तो यह कित पे प्रेशर योतन वातान। बेसिकली दशवे हार्ट इंटरलिंक्ड हर कंस ऑर्गन, हार्ट दिमाग किडनीज लिवर सारी कनेक्टेड, बॉडी कनेक्शन हर कुछ जाए बन। तो स्ट्रोक तो कार्डियोवास्कुलर डिजीज बेसिकली गसान प्रॉब्लम रगन मज, बेसिकली लाइफ यह गसान स्टार्ट, यह डिजीज गसान मान तो 10 वरी स्टार्ट एज पे स्टार्ट बिकॉज ऑफ लाइफ स्टाइल। आजकल वो वो ब्रो कुन नेक्स्ट 10 वरी गि मे बसान टीन एज मज हार्ट अटैक, 10 वरिस 15 वरिस गसान हार्ट अटैक। यह डिजीज गसान स्टार्ट फ्रॉम चाइल्डहुड। लाइफ स्टाइल खेन चीज बच्चस तक ध्यान दिन बच्चा एक्टिव बिहित मोबाइल पे टीवी एक्टिविटी कर खेन क्या वातान तमिस जंक ज्यादा खेवान, घर खेन ज्यादा खेवान। यह डिजीज गसान स्टार्ट अर्ली चाइल्डहुडस मज, अत मज गसान रगन मज थोड़ा सा चर्बी जमा, तक वन फैटी स्ट्रीक। यह चर्बी कोलेस्ट्रॉल बॉडी मज, यह मतलब गोश्त खोर तो नेचुरल फूड, गोश्त मच बेटर देन पिज़्ज़ा। अगर नॉट फुल इंसान के सो पिज़्ज़ा खुद चीज सेहत खतर ना ठीक। तो तुम वो तो ये गसान फैटी स्ट्रीक, पे वार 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 पे कल कड़ान 40 वरिस 30 वरिस 50 वरिस, डिपेंड कर नेचुरल हिस्ट्री कमिस मज कम विज यूजुअली गसान पे अचानक कुछ सा स्ट्रेस, चाहे फिजिकल स्ट्रेस कोलेस्ट्रॉल रगन में जमा गसान वार वार वार, यह गसान रगि हज डायमीटर गसान वत गसान कम, खून गसान दबाव कम, चेंज गसान डायम, यह गसान अंदर कुन रग मान तो तुम पाइप आब पकान लग मज मलबह खसान, मलबह खसान वार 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 योताम अत वत खून पकनस तोताम पकान। कुछ सात क्या गसान या गसान वार वार सारी रग बंद, तमिस एक्यूट अटैक हार्ट अटैक स्ट्रोक कह मज गसान मान तो यह 50% 60% बंद, नॉर्मली खून पकान, इंसान बसान अत वोथान मुसल प्योत अंदर कन, अत गसान ब्लड प्लेटलेट्स वन तम प्लेटलेट अत जमा गसान, यह अचानक अत बंद कर। बिल्कुल ये बंद गसान, चाहे अगर दिमाग रग बंद गि अत स्ट्रोक, सो एरिया हार्ट दिमाग गसान डेड, तो इंसान गसान पैरालिसिस एक्स पासस, अत वन स्ट्रोक। ये हार्ट पे रगि मज इंसान पे चर्बी खस सो गि अचानक बंद, तथ गसान हार्ट की ब्लड सप्लाई बंद, तो हार्ट अटैक तथ वन हार्ट अटैक। अगर वार वार गि बंद, बॉडी करान एक्सटमाइज तथ वन, यह गसान कि यह करान कोशिश करान करो पन एनर्जी लेवल कम, अमिस इंसानस बसान, मगर ये पेशेंट अमिस मान 70% 60% ब्लॉक वन पूरा बंद गोमुत कह, मगर अमिस एक्सर्ट कर पानस क्या हार्टस गोडनथ वोन हार्टस तेज पे इंसानस एक्सर्ट पे कर तमिस ब्लड सप्लाई अमिस लगभग 5 गन बढ़ान, मगर ये अमिस पे 5 गन काम कर हुस पानस ब्लड सप्लाई कम गया, थकावट हार्ट थकान, हार्टस दाग कर, तथ वन एंजाइना, तमिस हार्ट अटैक कह गोमुत। मगर हार्ट अटैक गो अचानक बंद गसान पाई कि हंग तमंग, चाहे फिजिकल स्ट्रेस चाहे साइकोलॉजिकल स्ट्रेस चाहे स्मोकिंग की वजह से रीजन अचानक प्लाक, तक वन प्लाक रप्चर, प्लाक एथेरोस्क्लेरोटिक प्लाक चर्बी हूं प्लाक अंदर रब मज सो अगर थोड़ा बहुत तथ अंदर किन मसल वोथान, तथ प्लेटलेट्स जमा गसान, ब्लॉक गसान रग, अत
تۄہہِ کوٚروٕ بڑٕ آسان الفاظن ہُنٛد استعمال تہٕ بڑٕ خوٗبصوٗرت انداز وسنوو تۄہہِ یہِ سٮ۪ٹھٕے سنجیدٕ موضوع. ڈاکٹر صٲب اکھ بُنیٲدی سوال چھُ امہِ حوالہٕ یہِ یُس زن یہِ ہارٹ اٹیکن ہُنٛد معاملہٕ چوٗنٛکہِ یہِ چھُ سٮ۪ٹھٕے عام تہٕ مُختلف وٲنٛسہِ لُکن چھِ ہارٹ اٹیکس یِوان. کٕم چھِ تِم سمٹمز کٕم چھِ تِم علامژ ییٚمہِ پتہٕ انسانس الٲرٹ پزِ گژھُن یُس زن نزدیٖکی کانٛہہ شفا خان آسہِ تور پزِ گژھُن. اَسہِ ؤنِو تھوڑا امہِ حوالہٕ اکھ بیسک نالیج گٔژھ امہِ حوالہٕ جنریٹ گژھٕنۍ. یہ چھُ یِتھٕے پٲٹھۍ مےٚ آلریڈی ووٚن ہارٹچہِ پرابلم ہٮ۪کان دۄیو طریٖقو پرٛزنٹ کٔرِتھ ترٛیٚیو طریٖقو انفیکٹ ہارٹ یا کارڈیوویسکولر ڈِزیٖز چھِ أسۍ وَنان ترٛیٚیو طریٖقو سۭتۍ ہٮ۪کان یِم پرٛزنٹ کٔرِتھ. کٲنٛسہِ چھُنہٕ موقعے مِلان کٲنٛسہِ چھُ تٔمِس چھَنہٕ پَیی آسان سُہ چھُ آسان ہیلدی نارملی یِتھ پٲٹھۍ تٔمِس چھَنہٕ آسان پَیی اچانک چھُ تٔمِس موت گژھان وِدن مِنٹس تٔمِس چھُنہٕ ہسپتال واتنس تہِ موقعہٕ یِوان. لگ بگ 50% ہارٹچہِ ڈیتھ چھِ گژھان یِتھٕے پٲٹھۍ دُنیاہس منٛز ییٚتہِ یِم آسان زیادَے گژھان کیازِ ییٚتہِ چھُنہٕ اَسہِ ہیلتھ فیسلٹی تَتہِ چھُ یوٗ ایس ایس منٛز 911 کران کال اِمیٖڈیٹلی چھِ واتان ہسپتال. تَتہِ تہِ چھِ وٕچھنہٕ آمُت 25 to 30% ڈیتھ چھِ آسان سڈن کارڈیک ڈیتھ. تِم ہٮ۪کو نہٕ أسۍ پرٛوینٹ کٔرِتھ کینٛہہ تَتھ چھُ پرٛایمری پرٛوینشن کرُن سون لایف سٹایل اِمپروٗ تیٚلہِ مۄکلان تہِ. دوٚیِم چیٖز گٔے دوٚیِم چھِ کرٛانِک ہارٹ ڈِزیٖز کران یُس مےٚ ووٚن تۄہہِ. کرٛانِک ہارٹ ڈِزیٖز کِتھ پٲٹھۍ چھِ پرٛزنٹ کران تَتھ منٛز چھُ ساروی کھۄتہٕ اِمپاٹنٹ کہِ اگر تۄہہِ ایگزرشنل سِمٹمٕز چھِ ٹھیٖک اگر تُہۍ ایگزریسٹنگ چھُو ٹھیٖک تُہۍ چھِو بِہِتھ أسۍ چھِ بِہِتھ مےٚ چھِنہٕ کٲمہ کارا بہٕ چھُس کِتھ پٲٹھۍ بِہِتھ کٲم مےٚ چھِنہٕ ہارٹس ایگزرشن کِہینۍ مےٚ چھُنہٕ تران باسان کِہینۍ مگر أنٛدرٕ چھُ مےٚ 70% 60% رگہِ بلاک چھُ مےٚ چاہے دٮ۪ماغ چھِ ہارٹ چھِ مےٚ چھِ مگر ییٚلہِ بہٕ ایگزٲٹ کرٕ ییٚلہِ بہٕ تیز پکہٕ ییٚلہِ بہٕ ہیرِ کھسہٕ ییٚلہِ مےٚ گوٚو چیٖز پیٚیہِ اگر مےٚ اَمہِ وِزِ کینٛہہ سِمٹم اثرات آیہِ مےٚ فار ایگزامپل موسٹ اِمپاٹنٹ چھُ اتھ منٛز چیسٹ پین اگر سیٖنس دگ کٔر اَمہِ وِزِ یا شانش کھٔژ پکنہٕ سۭتۍ پھرٛکھ کھوٚت یا سیٖنس منٛز کانٛہہ چھُ ونان تھکاوٹ سیٖن تھوٚک ٹھیٖک چھا یِم چیٖز چھِ علامات کہِ تۄہہِ چھو کرٛانِک ہارٹ ڈِزیٖز تۄہہِ پزِ ایویلویشن ہارٹس نظر دیاناوٕنۍ کہِ ہارٹ چھا ٹھیٖک کِنہٕ نہ. ترٛیٚیِم چیٖز چھُ ہارٹ اٹیک یا سٹروک سُہ گوٚو ایکیوٗٹ سپیکٹرم ہارٹ اٹیک یا سٹروک تتھ منٛز چھُ اچانک گژھِ چیسٹ پین اچانک پیشنٹ آسہِ ٹھیٖک اچانک وَسہِ سیٖنس تیُتھ دگ یُتھ نہٕ اِنسانس چھُ باسان یتھ ڈاکٹری الفاظن منٛز ونان أمِس چھُ آسان ہوٚس تراوان لتھ سیٖنس پٮ۪ٹھ یُتھ چھُ دباو گژھان کہِ أمِس چھُ باسان ۂسۍ ترٲو مےٚ لتھ یتھ ہارٹس پٮ۪ٹھ تہٕ یُتھ چھُ پین کران تمہِ وِزِ. یہِ گوٚو ہارٹ اٹیک یُتھ گژھِ نہٕ اِمیٖڈیٹ أمِس گژھِ وِدن مِنٹس کوٗشش کرٕنۍ ہسپتال واتہٕ بیٚیہِ گژھِ نہٕ چیسٹ پین ایکیوٗٹ چیسٹ پین پزِ نہٕ اِگنور کرٕنۍ کینٛہہ یا دم چھُ گژھان اچانک سُہ تہِ پزِ نہٕ اِگنور کرُن کینٛہہ یِم چھِ ایکیوٗٹ ہارٹ اٹیکٕکۍ سِمپٹم. سٹروکُک چھُ پَیی کہِ اگر اکھ سایڈ کٲنٛسہِ چھِ گژھان چونٛٹھ ہوٚل کٲنٛسہِ چھِ گژھان نٔر بِہِتھ کٲنٛسہِ چھِ گژھان دۄشوے پوٗرٕ پاسٕے بِہِتھ سُہ گژھِ سٹروکُک علامات. اَتھ تہِ چھُ علاج اگر پیشنٹ جلدی وِدن اَوٲرٕس فٔسٹ یَتھ أسۍ گولڈن اَور چھِ وَنان گۄڈٕنِکِس گٲنٛٹس منٛز ہسپتال ووت اگر ہسپتال ووت ڈایگنوز گوٚو ای سی جی گوٚو کٲنٛسہِ یا کٲنٛسہِ آو سٹروک تٔمِس گٔے برین اِمیجِنگ گٔے سی ٹی سکین گوٚو اَتھ چھُ واریاہ چانس کہِ رِکوری گژھِ مگر اگر کینٛہہ گٲنٛٹہٕ 5 6 8 گٲنٛٹہٕ گژھن تَمہِ پتہٕ چھُ کینٛہہ کال گٔژھِتھ ییٚلہِ أسۍ مٲنۍتو تُہۍ یتھ تھاوٕ بہٕ گنٛڈ اتھ اوٚنٛگجہِ کٔرِتھ خوٗن کرٕ بہٕ اتھ بنٛد 5 6 گٲنٛٹہٕ اَمہِ پتہٕ پیٚیہِ ؤسۍ پتہٕ کھولہٕ بہٕ یہِ گنٛڈ یا نہ کھولہٕ گنٛڈ پتہٕ اگر بہٕ مِنٹن منٛز گٲنٛٹس اندر کھولہٕ ہو سکتا یہِ یی واپس. وۄنۍ چھُ بُنیٲدی اکھ سوال ذہنس منٛز یِوان ذہنس منٛز پٲدٕ گژھان ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ سمجھان چھِ زِ یہِ کوٗتاہ اِمپاٹنٹ آرگن چھُ سانہِ جسمُک یِتھ پٲٹھۍ أکِس گاڑِ منٛز انجن آسان چھِ اگر انجنس منٛز کانٛہہ پریشٲنی گٔے کانٛہہ نۄقص آو گٲڑۍ پکہِ نہٕ کینٛہہ تہٕ اَمہِ پتہٕ چھُ سٮ۪ٹھاہ ضروٗری زِ أسۍ سمجھو یہِ زِ أسۍ کیُتھ لایف سٹایل اپناوو سون کھٮ۪ن چٮ۪ن کیُتھ آسہِ تاکہِ أسۍ ہٮ۪کو اکھ ہیلدی ہارٹ انشور کٔرِتھ. وٕچھِو ہیلدی ہارٹ خٲطرٕ ونہٕ بہٕ تۄہہِ چیٖز یِم چھِ 5 ایس تتھ بنٲیِو تُہۍ تٲویٖز تہٕ یہِ تھٲیِو یاد بالکل دیر آر 5 ایسز کہِ جو آپ کو یاد رکھنے یہ نہیں کرتا. نمبر 1 از سموکنگ سموکنگ پزِ مِنِمایز اوایڈ کرٕنۍ بالکل. سیکنڈ از سٹریس سٹریس چھُ مِنِمایز کرُن پننِس یہِ حظ یہِ دٮ۪ماغس چھُ کرُن چاہے آپ عبادت کریں چاہے آپ مینٹل ایکسرسائزز کریں چاہے آپ میڈیٹیشن کریں کچھ بھی کریں اسٹریس لیولس کم کرنے کے لیے اسٹریسفل جابس کو اوائڈ کریں اس میں ڈھونڈیں اپنے آپ کو ڈی اسٹریس کرنے کا ٹائم ٹھیک ہے اپنے لیے ٹائم نکالے اسٹریس کم کرنے کے لیے. منترا ہے ڈونٹ ٹیک لائف سیریس یہ سون مذہب تہِ ونان ڈونٹ ٹیک لائف از ناٹ پرماننٹ اٹ از ٹیمپرری آپ اس پہ اتنا سیریسلی مت لیجیے. تیسرا ہے آپ سیڈنٹری لائف اسٹائل آپ مت چھوڑ دیں اپنے لیے 30 to 45 منٹس ایوری ڈے نکالیے اس میں آپ ایکسرسائز کریں جو بھی آپ کے لیے کنوینئنٹ ٹائم رہے گا. چوتھا ہے 2 پوائزنز وائٹ پوائزنز جس کو ہم کہتے ہیں سالٹ اینڈ شوگر. سالٹ اور شوگر کا انٹیک آپ منیمائز کیجیے. سالٹ 2 سے 3 گرام سے زیادہ مت لیجیے پر ڈے. شوگر جتنا منیمائز کر سکتے ہیں اوائڈ ہی کریں شوگر تو اوائڈ کیجیے. اور فائنلی ایک پروسیسڈ فوڈ جو میں نے آپ کو پہلے بھی کہا پروسیسڈ فوڈ آپ منیمائز کیجیے اگر انلیس مجبوری نہیں ہو. پروسیسڈ فوڈ نیچرل فوڈ کر کے آپ گھر میں کھائیے.
फ्रूट्स खाइए, जूसेस की जगह आप फ्रूट्स प्रेफर कीजिए, पिज्जा की जगह आप घर का खाना रोटी और सब्जी प्रेफर कीजिए, ठीक है जी, ये आप मिनिमाइज कीजिए तो इंशाल्लाह आपका ये है कि आपके हार्ट अटैक के रिस्क 50% से ज्यादा कम हो जाएंगे। बहुत खूबसूरत इन्फॉर्मेशन आपने डॉक्टर साहब शेयर की। कंफ्यूजन गो में क्रिएट ये वो कि सिम्टम्स कर हेर खसन या दौर तुल या तुथ का मामला कर कि पल्पिटेशन इंसानस अक्सर तम साथ तेज गसान। नॉर्मली अगर बह तुथ तुल शांश खसनी फॉर एग्जांपल कोई भी इंसान क्या यह सोई शांश कि तुथ अत मज वन बह यथ एक्टिविटी तो यूज टू छु तथ मज अगर बास मे 4 घंटे बिहत मे खस 2 पोरन हेरन तेज मे खस मे उसको डिकंडीशनिंग दैट इज डिकंडीशनिंग मेन बॉडी छन यूज टू मगर या तो बॉडी यूज टू शव या एक्टिविटी अगर सो एक्टिविटी या तो ये एक्टिविटी यूज टू छ बॉडी अगर तथ एक्टिविटी मज छु तो या तमको थोड़ा सा ज्यादा कर तम से गसन सिम्टम्स सु छु सीरियसली नुन या न टू यूज टू छु अनस बह छुस यूज टू वेट लिफ्टिंग बह कर वेट मे नेचुरली आई विल फील ब्रेथलेस बह छुस मे दौर तुलना साथ मे तुलना ये लाल चौक तम दौर मे खस दैट आई एम नॉट यूज टू या बह यूज टू छुस तथ मज अगर मे सिम्टम्स गसन दैट इज द अर्लीस्ट साइन ऑफ ए हार्ट डिजीज। अच्छा डॉक्टर साहब बड़ा हटके ये सवाल वनो आम कलामस मज या मुहावरस मज दिल अलग अलग अनुमान अलग अलग आय इस्तेमाल करान कंस वन मे मकसद पन्निस दिलस में रसरत थोमुत कंस वन मे तुल दिलस दौद दिलस सत क्या इमोशनन हुंद युस मामल यह पज पे दिलस ये इमोशनल गसित अत तकलीफ गसित अगर कह दगा कर अगर कह धोख दी कह तकलीफ वात ये वो मे गो तुम हार्ट रेट कत कर हार्ट रेट देर यह कनेक्शन बेसिकली स्ट्रेस परेशानी यम तुम अल्फाज वन सोरे दिमागस मज इमोशनल सेंटर हार्टस मज सह करान चीज कंट्रोल मगर तम इमोशनल सेंटर पे गसान नर्व सप्लाई हार्टस ये वोनमुत सिंपैथेटिक सप्लाई पैरासिम्पैथेटिक सप्लाई वन यम चीज गसान यम स्ट्रेस बढ़ान दिमागस तमें गसान सिंपैथेटिक सप्लाई ज्यादा सिंपैथेटिक सप्लाई से हार्ट रेट ज्यादा सिंपैथेटिक सप्लाई से और बर्स्ट गम से हार्ट अटैक गम तम से घबराहट there is a connection it is basically between brain and heart this emotions you feel is in the brain but it manifests in the heart through the connections between brain and heart ये जो बासान दिलस घबराहट दिमाग मच अंदर पन सेंसेशन कहें सह कर मैनिफेस्ट थ्रू हार्ट चूंकि प्रत वरी 29 सितंबर दिलुक दिल दो मनावान बिल्कुल तो क्या पज कर सन जन हुकूमती इदार महकमा सेहत मुख्तलिफ स्कूल NGOs क्या कर जरूरत अकिस माहिर मौलज सद हैसियत वन तो ताकि दिल के हवाले हेको ज्यादा खुद ज्यादा बेदारी तो अहम जानकारी लुकन तम वात अत मन नंबर 1 अत मन रोल हुकूमत तक अवेयरनेस कर पब्लिक प्रोग्राम्स कर बिल्कुल तुम करो इत गसन प्रोग्राम्स एट an individual level at a joint level at a state level national level in program पसंद कर यथ मज patient awareness यी लुकन मज सह गवर्नमेंट responsibility ते तो दयम पसंद कह वन यह मज वुचन कि स्ट्रेस लेवल साइकोलॉजिकल स्ट्रेस खास कर नौजवान मज ड्यू टू मल्टीपल रीजन स्ट्रेस तो मेजॉरिटी स्ट्रेस छुपान यह मैनिफेस्ट एज अ कार्डियोलॉजिस्ट वनो बह अगर वुचान पेशेंट हाथ वजह हतन मज 60-70% स्ट्रेस दे डोंट हैव कार्डियक प्रॉब्लम जो आपने बोला कि मुझे दिल में दर्द है ये है परेशानी है दिन ने इसने धोखा किया मुझे दिल में घबराहट होगी ये स्ट्रेस एक मैनिफेस्टेशन आज स्ट्रेस की दवा लेके तो आओ समझ तो स्ट्रेस ये अवेयरनेस स्ट्रेस मुतलिक कर तदाबीर कह कर नौजवान खास कर स्ट्रेस लेवल कम अवेयरनेस कर टैबू आज के दिमाग पर गो पागल डॉक्टर्स गो यह गो साइकेट्रिस्ट टैबू कि साइकेट्रिक मेडिसिन कह साइकोलॉजिस्ट गए साइकेट्रिक यह टैबू हटाउन यह तुहज जिम्मेवारी मेन जिम्मेवारी सरकार त्रेम चीज वुचान आज इंपॉर्टेंट मौजू ड्रग एडिक्शन अत मज एट एन इंडिविजुअल लेवल मोन कम रोल अत नेशनल या गवर्नमेंट लेवल पे कर दिलस करान पानस
میں انسانس دلس کران دود یہ وچھنے سۭتۍ میانٮ۪ن سانٮ۪ن فیوچر جنریشنن کیٛاہ أسۍ ہٮ۪کو نہٕ پننٮ۪ن بچن 24 گنٹن نظر تھٲوِتھ کینٛہہ تِم کتھ ایٚنوارمنٹس کلیکٹولی امہِ حوالہٕ کٲم کرنٕچ ضروٗرت سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ تُہُنٛد ڈاکٹر جہانگیٖر رشیٖد بیگ صٲب آز اوٚنوٕ تۄہہِ پروگرامس منٛز تشریٖف یتھ خاص دۄہ کِس موقعس پٮ۪ٹھ تہٕ سٮ۪ٹھاہ خاص کتھ واتناو سانٮ۪ن وٕچھن والٮ۪ن تام شُکریہ تھینک یوٗ ویری مچ شُکریہ ناظرین تُہُنٛد تہِ سٮ۪ٹھاہ سٮ۪ٹھاہ شُکریہ پروگرام وٕچھنہٕ باپتھ بچوں کو ڈھیر سارا پیار بزرگوں اور خواتین کا احترام اور اکرام مجھے اور اشفاق کو دے اجازت. ہیو اے گریٹ ڈے ہیڈ. اللہ حافظ ناصر.